जो मोती आज मैं आपको देने लगा हूं जिंदगी में नस्लों के, बीवी के, घर के काम आए। राज क्या है? फरमाया मेरे मुर्शिद ने मुझे एक अमल दिया था, मैं वो अमल करता हूं, उस अमल की वजह से मेरे तीनों बेटे हैं, आखिरी दर्जे के फर्मा बरदार भी हैं, आखिरी दर्जे के नेक भी हैं, आखिरी दर्जे के वली भी हैं और मालदार भी हैं। क्योंकि औलाद अगर फकीर मंगती हो, औलाद अगर तंग दस्त तो माँ बाप का दिल ठंडा नहीं होता, औलाद अगर बीमार हो माँ बाप का दिल ठंडा नहीं होता, औलाद अगर फकीर हो माँ बाप का दिल ठंडा नहीं होता, औलाद अगर किसी बुरी इल्लत में हो, किसी आदत में हो, माँ बाप का दिल ठंडा नहीं होता, और औलाद अगर नाफरमान हो और गुराए या तीखी आंखों से देखे, माँ बाप का दिल ठंडा नहीं होता, आंखें ठंडी नहीं होती। तो मैं आज आपको आंखें ठंडी और माँ बाप का दिल ठंडा करने की दुआ बताता हूं, जो साल से है। रमजान की 23 की रात में आज हमने जबरदस्त पैकेज देने हैं आपको। इसमें मैं वो दुआ बताता हूं, वो दुआ है रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। हर नमाज की अत्तहियात में रब्बे जालनी के बाद पढ़ने की तरतीब बना ले। अगर याद नहीं है, छोटी सी आयत मुबारक है, इसको आज के बाद याद कर ले, जिंदगी संवर जाएगी, हालात बेहतर हो जाएंगे, नाकामियां खत्म हो जाएंगी और नस्लों में और बीवी में। अब इसका माना सुने, रब्बना हब लना, ऐला मुझे, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, मेरी बीवियों को या बीवी को, व ज़ुर्रियातिना, और मेरी नस्लों को। ज़ुर्रियत से मुराद वो औलाद नहीं है, याद रखिएगा, मेरी बात फिर गौर से सुने। ज़ुर्रियत से मुराद वो औलाद नहीं जो ये औलाद है, ज़ुर्रियत से मुराद नस्ल दर नस्ल दर नस्ल दर नस्ल। रब्बना अल्लाह से मांगता है। मैंने कहा था ना, जो दुआ रब्बना और अल्लाहुम्मा से शुरू हो, जो दुआ रब्बना और अल्लाहुम्मा से शुरू हो, उस दुआ की कबूलियत में कोई शक नहीं। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, मेरी बीवियां, मैं और मेरी बीवियां, व ज़ुर्रियातिना, और मेरी नस्लें। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे बंदे, तो फिर क्या चाहता है? तो बंदा कहता है कुर्रत आयुनिम, ला आंखों की ठंडक बना दे। अगर बीमार हुए आंखों की ठंडक नहीं, नाफरमान हुए आंखों की ठंडक नहीं, मंगते हुए आंखों की ठंडक नहीं, भिखारी हुए आंखों की ठंडक नहीं, जुआरी हुए आंखों की ठंडक नहीं, शराबी हुए आंखों की ठंडक नहीं, बदकार हुए आंखों की ठंडक नहीं, मकरूज हुए आंखों की ठंडक नहीं, हत्ता के बे औलाद हुए आंखों की ठंडक नहीं, दुनिया के किसी मसाइल मुश्किलात उलझनों में आंखों की ठंडक नहीं। अल्लाह आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह पाक ने फरमाया अच्छा मैंने बना दिया, या अल्लाह तेरी रहमत मौजू पे एक और काम भी कर दे। क्या? वजालना लिल मुत्तकीना इमामा, अल्लाह इनको मुत्तकीना, मुत्तकियों का खुद इमाम बना दे। अल्लाह नेक नहीं, खुद नेकों का इमाम बना दे, नेकों का चीफ बना दे। अल्लाह सालहीन नहीं, सालहीन का बड़ा बना दे। मुत्तकीन नहीं, मुत्तकीन का बड़ा बना दे। सादिकीन नहीं, सादिकीन का बड़ा बना दे। मौला उन सब का बड़े से बड़ा बना दे। अल्लाह कहते हैं ठीक है, जो ये मांगेगा मैं उसको दे दूंगा। मक्का मुकरमा में मुझे एक मजसूब मिले, पुरानी बात है, मजसूब थे, उनसे मैंने कुछ बातें की। मैंने कहा कुछ नसीहत। फरमाया जिंदगी का सारा सरमाया औलाद होती है, औलाद को वक्त दो, सख्ती के साथ नहीं, मोहब्बत के साथ। एक ये लफ्ज फरमाया, और दूसरा फरमाया फिर वक्त दो जितना, उतनी देर दुआ को भी वक्त दो। तो मैंने पूछा कौन सी दुआ? तो उन्होंने बेसख्त ये दुआ पढ़ी, और पढ़े मेरे साथ, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुनिन वजअलना लिल मुत्तकीना इमामा। आमीन। हाँ, घरेलू झगड़ों का इलाज, मियां बीवी की नाचाकी का इलाज, औलाद की नाचाकी, ना मोहब्बत और नाफरमानी का इलाज। औलाद में आपस में उम्रों में फर्क होता है, बड़े के बाद जो छोटा आता है आपस में हमेशा लगती है, कोई निजाम है ऐसा, उसका इलाज। मियां बीवी आपस में उलझ गए हैं, बहन भाई उलझ गए हैं, खूनी रिश्ते उलझ गए हैं, उसका इलाज।
اور زندگی میں اگر بندہ کسی طاقت سے محروم ہو چکا ہے جس کی وجہ سے گھریلو جھگڑے ہیں، اس کا آخری علاج، اور بندہ یہ چاہتا ہے کہ اولاد اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، دل کی راحت بنے، زندگی کا سکون بنے اور بے اولادی نہ ہو، آج بار بار پڑھنا، کتنی بار پڑھنا، بار بار پڑھنا، تکرار سے پڑھنا یہ آیت، اور بہت زیادہ پڑھنا، پڑھتے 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 تکرار سے پڑھنا، اور پھر اسی طرح دوسری رکعت میں، اور پھر التحیات میں تکرار سے پڑھنا، رب جعلنی کے بعد ایک دفعہ نہیں، دل کی گہرائیوں سے، اندر کے درد سے، اندر کے سوچ سے، بہت درد سے پڑھنا پڑھنا پڑھنا، اور پھر دعا، سلام کے بعد دعا ہاتھ اٹھا کے پھر اسی کو پڑھنا پڑھنا، چند دن چند ہفتے، زیادہ نہیں، گھروں میں جنت کا سامان ہے، حتیٰ کہ یہاں تک لکھا ہے اللہ دنیا میں جنت کی لذتیں دے دیتا ہے۔ اب ایک واقعہ سنیں، 1857 میں اتنی غدر کہتے ہیں، اسے غدر کہتے ہیں، اتنا زیادہ افراتفری ہوئی، لوگ اپنا گھر چھوڑ کے چلے گئے، گھر چھوڑ کے۔ ایک بندہ کئی عرصے کے بعد اپنے گھر واپس آیا، اس کے گھر کا کمرہ تھا، کمرے کے مٹکے میں بہت بڑا مٹکا تھا، اور مٹکے کے اندر اس نے خزانہ سارا دبا، مٹکے کے اندر کمرے کو لیپ کے، پتہ ہی نہیں ہے کہاں ہے۔ آیا کمرے کو کھولنے لگا، تالے کو آواز آئی، نہ کھول، ادھر دیکھا کون ہے، اس نے کہا میرا گمان ہے، پھر لگا تو ایک ہیبت ناک آواز آئی، تو میں نے کہا نہ کھول اس کو، ڈر گیا۔ 2-3 دن کے بعد کہا، پھر آواز آئی، تجھے کہا نہ کھول، سہم گیا، جو دولت تھی ساری اسی کے اندر تھی، کماتا تھا، قسمہ پرسی کی زندگی، غربت میں زندگی آ گئی، غربت کی زندگی آ گئی، اور اسی غربت کی زندگی میں مر گیا۔ مکان کسی اور نے لے لیا، اور مکان کسی اور نے لیا تو انہیں کہا مکان نیا بنائے، کھودا تو خزانہ نکل آئے۔ اس نے آ کے کسی کو خواب میں بتایا، کس نے جس کا خزانہ تھا، اس نے آ کے کسی کو خواب میں بتایا، عالم ارواح میں مجھے بتایا گیا، عالم ارواح کی باتیں سچی ہوتی ہیں، وہاں دھوکہ جھوٹ فریب نہیں چلتا۔ عالم ارواح میں مجھے بتایا گیا وہ تیرا خزانہ تھا اور تیری نسلوں کا خزانہ تھا، کیا تو نے اپنی نسلوں کے لیے اور اپنے لیے خزانہ مانگا تھا؟ تو نے مانگا نہیں، ہم نے دیا نہیں، جنہوں نے مانگا ہے ہم نے ان کو وارث بنا دیا ہے۔ مانگ لو، اس دعا کے ذریعے مانگ لو، اس دعا کے ذریعے مانگ لو، دعا اور دعا پہ کامل یقین۔ تو بتائیں اس کو آج کے بعد کون پڑھے گا؟ اور جس کو یاد نہیں ہے، جس کو یاد نہیں ہے، بس ٹھیک ہے، جس کو یاد نہیں ہے وہ یاد کرنے کی آخری کوشش کیسے کرے گا؟ آخری کوشش آج رات یاد ہو جائے۔ خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایمان والے کے نور کی روشنی، اس کی صرف ایک کرن اگر دنیا میں کھول دی جائے، ساری دنیا کی چاند سورج کی روشنی ختم ہو جائے گی، اور یہ سب روشنی ختم ہو کے ایمان والے کے دل کی نور، دل کا نور، اور پھر اس دل کے نور کے اندر کی خوشبو اتنی ہوگی، اس خوشبو سے سارے مدہوش ہو جائیں گے، اس کی خوشبو اتنے زیادہ ہے ایمان والے کی، ایمان والے کی۔ آپ سارے ایمان والے بیٹھے ہیں، آپ کے اندر کی خوشبو اتنی زیادہ ہے، اور فرمایا جس کے اندر ایمان نہیں، اس کی اگر بدبو کو کھول دیا جائے، ساری دنیا کے لوگ بے ہوش ہو کے مر جائیں، اور اس کے اندر کی تاریکی، اندھیرا اگر کھول دیا جائے تو ساری دنیا کے لوگ جو ہیں ایک تو مر جائیں، سورج، چاند، تارے، یہ سب ان کی روشنی ختم ہو جائے، یہ سب اندھیرے میں ڈوب جائیں، اس کے اندر کا اندھیرا اتنا زیادہ ہے۔ یاد رکھیے گا، آپ نے اپنی حفاظت نہ کی، آج میں حفاظت کا ایک خاص عمل دے رہا ہوں، آپ نے اپنی حفاظت اگر نہ کی، یہ لوگوں کی زہر کھا جائے گی۔ اچھا، نظر لگانے والا حاسد نہیں بھی ہے، کینہ پرور نہیں بھی ہے،
نظر لگانے والے کے لیے حسد ضروری نہیں، یہ میری بات غور سے سمجھیں، اور نظر لگانے والے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ نظر اس طرح لگائے کہ وہ آپ کا دشمن ہے، نہ بعضوں کی فطرت میں یہ چیز ان کی نظر خون میں ہوتی ہے، وہ جس چیز کو ایسے کر کے دیکھیں، وہ ٹھا انسان ہے یا بندہ یا جانور یا دیوار یا محل یا گاڑی یا بنگلہ، اس سے کیسے بچیں گے؟ زندگی میں جب حسن آ جاتا ہے کسی بھی چیز میں، اس پہ نظریں پڑتی ہیں، پھر انسان اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ آپ بالکل سفید کپڑے پہنے اور شفاف جوتا پہنے، آگے کیچڑ ہو، آپ کیسے بچیں گے؟ اور ایک بندے نے گندے کپڑے پہنے ہوئے خود کیچڑ والے، وہ کیچڑ میں دوڑتا ہوا جا رہا ہے، اسے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ ہمیں بچنا ہے، اور کیسے بچنا ہے؟ ہمیں حفاظت کرنی ہے اپنی، اور کیسے کرنی ہے؟ دیکھیں، موت کا وقت مقرر ہے، لیکن موت سے پہلے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنا یہ زندگی نہیں ہے۔ ایڑیاں رگڑ کے، نظر بد کھا گئی، حسد کھا گیا، کینہ کھا گیا، اندر کی زہر کھا گئی، بولوں کی زہر، کاٹنے کی زہر، آنکھوں کی زہر، نظروں کا زہر کھا گیا۔ ایک بات یاد رکھیے گا، زندگی بہترین چل رہی ہوتی ہے، لاجواب چل رہی ہوتی ہے، کوئی ایسی اندیکھی نظر، کوئی ایسی اندیکھی زہر، کوئی ایسا اندیکھا زہریلا تیر ہمیں کھا جاتا ہے، اور ہماری زندگی میں کانٹے ہی کانٹے، یا گھر کی طرف سے، یا اولاد کی غم، یا نسلوں کا غم، یا بیوی کا غم، یا بچوں کا غم، کسی چیز کا بھی غم زندگی کو کھا جاتا ہے، زندگی کو، کوئی بھی چیز ہے کا غم ہے، زندگی کو کھا جاتا ہے، اور اس کے پیچھے نظر ہوتی ہے۔ آقا کا فرمان ہے، النظر حق، النظر حق، العین حق۔ یعقوب علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ 12 بیٹے تھے۔ انہوں نے کیا کہا تھا اپنے بیٹوں کو؟ قرآن میں کون سی آیت ہے بتائیں؟ اے میرے بیٹو، شہر کے دروازے سے اکٹھا نہ جانا، جدا جدا ہو کے جانا۔ لوگ کہیں گے اتنے سارے بیٹے، گبرو جوان ہیں، اکٹھے ہو کے نہ جانا، جدا جدا ہو کے جانا۔ جب دولت ہوتی ہے، جب مال ہوتا ہے، جب دولت کا کمال ہوتا ہے، پھر احتیاط اور حفاظت بڑھ جاتی ہے۔ اب میرے پاس ایک قیمتی خزانہ ہے، اب میرے پاس مال ہے، اب میرے پاس دولت ہے، اب میرے پاس ایک سرمایہ ہے۔ آپ کے پاس پہلا سرمایہ ایمان کا ہے، آپ کے پاس دوسرا سرمایہ جان کا ہے، آپ پاس تیسرا سرمایہ زندگی کا ہے، آپ پر چوتھا سرمایہ خوشیوں کا ہے، آپ کے پاس پانچواں سرمایہ بسم اللہ علی دینی، یہ سرمایہ، وولدی اولاد، یہ سرمایہ، وَأَهْلِي گھر والے، سرمایہ، وَوَلَدِي وَأَهْلِي وَمَالِي، بسم اللہ علی دینی، یہ سرمایہ، وَنَفْسِي اپنی جان، سرمایہ، وَوَلَدِي اولاد، سرمایہ، وَأَهْلِي گھر والے، سرمایہ، وَمَالِي اور مال کیا ہے؟ یہ سرمایہ ہے۔ کیسے بچائیں گے اس کو؟ سب سے پہلا حسد شیطان نے کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ یہ میرے ہوتے ہوئے انسان کیوں آئے، اور اس نے انسان سے حسد کیا۔ اور اس نے انسان کے ساتھ کیا حسد کیا؟ انسان کے جسم کو اللہ پاک نے جب بنایا، اس کی جو مٹی بچی، اس مٹی کے ساتھ اللہ نے کھجور کا درخت بنایا، جو مٹی بچی، اس لیے آج بھی کھجور زندگی ہمارے لیے مفید ہے۔ اس کی ناف میں سے نا فرشتوں نے مٹی نکال کے ایسے پھینکی، اس نے حسد کیا، اس میں اپنا لعاب، شیطانی لعاب ملا دیا، اس مٹی سے کتا بنا۔ کتے کے اندر بڑی صفات ہیں، وفا کی انتہا ہے، پر خون خاری ہے، اور اس لیے اسلام نے اگر حفاظت نہ ہو، حفاظت تک کتے کو جائز، ورنہ ناجائز، کہ اس کے اندر شیطان کے حسد کا لعاب ملا ہوا تھا۔
کیا حال ہے اس حسد کا؟ میں بڑا اہم موضوع لے کے آج آپ کے پاس آیا ہوں. میں آپ کا پاسبان ہوں، میں آپ کا محافظ ہوں، میں آپ کا چوکیدار ہوں، میں آپ کا خیر خواہ ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں اگر آج خوشی ہے تو کل بھی رہے، آج صحت ہے تو کل بھی رہے، آج زندگی ہے تو کل بھی رہے، آج نسل اولاد ہے تو کل ہنسیں بسیں، آج اگر رب اور گھر اور تمنگریاں ہیں، سواریاں ہیں تو کل اس سے زیادہ ہوں، چھن نہ جائیں. میری منت ہے، میری درخواست ہے آپ سے، چھن نہ جائیں. اگر یہ چھن گئی بڑا گھاٹے کا سودا ہوگا. اور میں نے چھنتے اور روتے لوگ بہت دیکھے، میں نے چھنتے اور روتے لوگ بہت دیکھے ہیں، اور میں نے لوگوں کی زندگیوں میں بہت زیادہ بربادی دیکھی ہے اور نقصان دیکھا ہے، نقصان دیکھا. اگر چھن گیا سب کچھ، مال، دولت، عزت، وقار، شان و شوکت، اور وہ چھننے کے پیچھے صرف حسد ہوگا یا نظر بد ہوگی یا کینہ ہوگا یا کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف نظر بد ہوگی، اور اس کے خون میں نظر بد ہے اور اس کی فطرت میں نظر بد ہے. اس کا کیا حل ہے؟ آپ آباد رہیں، شاد رہیں، آپ خوشحال رہیں، آپ بامراد رہیں، آپ صحت مند رہیں. آج کے پاس، آج کے بعد آپ کے پاس ہے تو کل بھی ہو. کتنے لوگ تھے، مجھے ایک بندہ کہنے لگا میری گاڑی کے اندر یہ لوہے اپنا سونے کے بسکٹ ہوتے ہیں، 5-5 10-10 تولے کے سونے کے، کہنے لگے پڑے تھے. مجھے پتہ نہیں، ایک دفعہ گاڑی کا ٹائر پنکچر ہوا، میں نے ڈگی جو تھا نا اس میں اسٹپنی ہوتی ہے، اس گڑھے کے اندر وہ 5-10 تولے کے سونے کے وہ پڑے ہوئے تھے بسکٹ. مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اچھا، میں نے کہ یہ بھی پڑے ہیں. کہنے لگے 6 روپے کرایہ لگائے. اس وقت مجھے بتا رہا تھا گلشن راوی سے یہاں میرے پاس 6 روپے کرایہ نہیں تھا. آج ایک دولت کا حال یہ تھا، اور ایک دولت کا حال. میں صبح سرد میں گیا، وہاں ایک علاقے میں مجھے کہنے لگے آپ کو ایک بندے سے میں ملاقات کرواؤں، آپ کی ایک بندے سے ملاقات کرواؤں. میں نے کہا کروائیں. ایک بندے کے پاس لے گئے. اس کے گھر میں مٹی دھول تھی اور بالکل ویرانی تھی، اور ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے. ملاقات کی اور اس نے جو حال سنایا نا، اس نے کہ میرا صبح ناشتہ کراچی میں ہوتا تھا، دوپہر کا کھانا میرا انگلینڈ میں ہوتا تھا، شام کا کھانا سوئٹزرلینڈ میں ہوتا تھا، پھر رات کا کھانا اور پھر صبح کا کھانا امریکہ میں ہوتا تھا. میرا بہت بڑا بزنس تھا اور میرے بہت شپ تھے، اپنے ساتھی بحری جہاز تھے. بس ایک کوئی ایسا بندہ ملا جس کی مجھے نظر کھا گئی. یہ الفاظ ہیں اس کے تصویریں لگی ہوئی تھی بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ، اور کہا بڑے لوگ اس کے ساتھ کھانا کھانے کو اعزاز سمجھتے تھے، اور بڑے لوگ اس سے ٹائم لینے میں وقت لیتے تھے، یعنی بڑا وقت لگتا تھا. اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا تھا، ٹائم نہیں ہوتا تھا. میں آپ کو خلوص سے کہہ رہا ہوں، آپ کے پاس سب کچھ ہے، سب کچھ ہے. اور اگر مال و دولت ہے، آپ کے پاس سرمایہ ہے، آپ کے پاس رزق، سب کچھ ہے، لیکن اگر آپ کے پاس حفاظت کا نظام نہیں ہے، حفاظت کا نظام نہیں ہے، تو لٹے جائیں گے، مارے جائیں گے. میں ایک جگہ سے آیا تو ایئرپورٹ سے اترا. ایک صاحب نے گاڑی بٹھاتے کہا ایک مہربانی کریں، میرے ایک دوست ہیں، ان سے ملاقات کر لیں. میں نے کہا ٹھیک ہے چلیں. یہاں لاہور میں ایک علاقہ ہے، اس کو ٹاؤن شپ میں کہتے ہیں. مجھے وہاں لے گیا. ایک گھر تھا، اس گھر کی ایک بیٹھک میں 2 پرانی کرسیاں پڑی تھیں، ایک ٹوٹی ہوئی ٹیبل یعنی میز پڑی تھی، اور ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے بالکل ویران، اجڑے ہوئے. ان کی دوائی اس وقت بنی کوئی 100-150 روپے کی. تو اس نے نا ان کی طرف ایسے دیکھا. میں نے لکھ دی بازار سے لینی تھی، بازار سے لینی تھی. یہ اس دور کی بات ہے جب میں نے یہاں لاہور میں اپنی دوائیں بنانا شروع نہیں کی تھی. تو
उसने कोई मसला नहीं, चौधरी साहब ला लेंगे। मुझसे कहने लगे चौधरी साहब इनको उधर अपना हाल तो सुना। कहने लगा मेरा सेस्ना त्यारा होता है, जहाज क्या होता है? अपना जहाज था, मेरा सिक्का चलता था, लोग मेरा इंतजार करते थे, मेरे महल्लात थे, मेरे पास जहाज और गाड़ियां थी। मैं जब जहाज उड़ाता था तो बहरी जहाजों पे लैंड करता था, फिर बहरी जहाजों के अंदर मैं फ्रेशमेंट खाने खा के मेरा जहाज उठता था, फिर किसी और जगह चला जाता था। मेरी ये जिंदगी थी, मुझे खा गई कोई चीज। आज इस शख्स ने मुझे अपने घर की बैठक में जगह दी है, ये घर मेरा नहीं है। 2 वक्त की रोटी और ये चाय मुझे मिलती है, और मेरे पास 100-150 रुपए दवा के नहीं है। ये मेरा हाथ देखें, मेरे हाथ के बाएं तरफ चौक है, आप जाए ना, ये चौक है। 6 सड़कों का संगम है लाहौर की, बड़ी 6 सड़कें यहां से शुरू होती हैं। यह लाहौर पुराना लाहौर है। आप अंदरून शहर में बैठे हैं, शहर पुराना लाहौर। इसके बाद अगला पुराना लाहौर शुरू होता है जो बहुत पुराना है। यहां 2 प्लाजे हैं, इसी मालिक के थे। और एक वक्त वो आया यहां गुलबर्ग में एक कसाई है, उसके पास जाता था। कसाई 100-200 रुपए चुप करके उसके हाथ में देता और वो घर की सब्जी खाना लाता था। कसाई से ताल्लुक क्या था? कसाई से ताल्लुक ये था कि एक वक्त आता था, एक वक्त था जब 2 मन रोजाना 3 मन रोजाना कसाई गोश्त देता था। आला खाने पकते थे, बड़े बड़े लोग आते थे, उसके खाने उसकी दावतें होती थी। जब लुट गया सब कुछ तो जीने का ख्याल आया। सब कुछ जब खत्म हो गया, फिर कसाई को पता था अब इसके हाल नहीं है, और कसाई भी कहता था कि मियाँ साहब मैंने आपसे बहुत कमाया है, 100-200 ले जाएं, अपने घर का आज की दाल दलिया कर ले। प्लाज़े मौजूद हैं आज भी, इसी चौक पे वो प्रॉपर्टी मौजूद है, वो खत्म हो गया। यहां मुस्लिम टाउन में एक बहुत बड़ा तालीमी इदारा है। मैं वहां बैठा हुआ था तालीमी इदारे में। मुझे बंदे ने कहा ये सामने देखा है आपने महल? हाँ, मैंने कहा महल देखा है, बहुत बड़ा महल। आप नहीं गुमान कर सकते कि लाहौर के बड़े महल्लात में से एक बहुत बड़ा महल है। कहा जो इसका मालिक है अब वो इस कमरे में रहता है, और खिड़की खुलती है तो अपने महल को देखता है, आंसू बहा के खिड़की बंद कर देता है। क्यों? एक वक्त था ये मालिक हमारे तालीमी इदारे को डोनेशन पैसे देता था, और वो खरबोपति था। जिस दौर में गाड़ियां नहीं थी, 14,000 रुपए की गाड़ी, फिर महंगी हो गई 16,000 रुपए की गाड़ी। इसके पास बेबहा गाड़ियां होती थी, और किसी से खुश होता था उसके घर तोहफे के तौर पे आम की पेटी नहीं भेजता था, गाड़ी भेज देता था। तोहफे के तौर पे गाड़ी की भेज देता था, बिल्कुल 0 मीटर गाड़ी उसके दरवाजे पर खड़ी होती थी। बंदा जाता था, चाबी पेश करता था, जनाब मियां साहब ने आपको गाड़ी भेजी है। फिर जो हालात की गर्दिश हुई और ऐसा निजाम बदला, आखिर उस छोटे कमरे में रहते रहते वहीं मर गया। अल्लाह पाक ने अगर आज आपको कुछ माल दौलत चीजें दी हैं, मुझे जवाब दें, इसकी हिफाजत का आपने क्या सोचा? इसकी हिफाजत के लिए क्या तदबीर की? इस हिफाजत के लिए क्या अंदाज अख्तियार किया? इसकी तदबीर क्या सोची? इसका अंदाज क्या सोचा? इसको कौन लूटने वाले लूट के ले जाएंगे, खाने वाले खा के चले जाएंगे, जिंदगी में बर्बाद करने वाले बर्बाद करके चले जाएंगे। याद रखिएगा, सांप को डसने में मजा नहीं आता, पर सांप का काम डसना है। बिच्छू को डसने में मजा नहीं आता, पर बिच्छू का काम डसना है। याद रखिएगा, अनदेखे वार के लिए अनदेखा हिफाजती निजाम चाहिए। देखें, नजरे बद अनदेखा वार है। मेरी बात को जरा गहराई में जाइएगा। नजरे बद अनदेखा वार है कीना अनदेखा वार है, हसद अनदेखा वार है, बुग़्ज़ अनदेखा वार है, इंतकाम अनदेखा वार है।
जादू नजर नहीं आता, अनदेखा वार है। जिन्नात नजर नहीं आते, अनदेखा वार है। तो अनदेखे वार के लिए अनदेखा हिफाजती निजाम चाहिए। आज देखा वार तलवार देखा वार है, ढाल चाहिए। ऐसे गोली देखा वार है, बुलेट प्रूफ चीज चाहिए जहां गोली असर ना करे। बम देखा वार है, बम प्रूफ कोई निजाम चाहिए, बम असर ना करे। अनदेखे वार के लिए अनदेखा निजाम चाहिए। वार अनदेखा है, जादू है, जिन्नात है, नजर बद है, बंदिश है, हालात हैं, नाकामियां हैं, परेशानियां हैं, कर्जे हैं, बदहाली है, बेऔलादी है, घरेलू झगड़े हैं, नाचाकी है, नफरतें हैं, औलाद की बेहरा रवी है, उनकी तेज और तीखी और तिरछी आंखें हैं, या उनके उल्टे हाथ हैं, या उनकी चाल में खराबी है, या उनके चाल चलन ठीक नहीं है। अनदेखे वार हैं शैतानी, जिन्नाती जादुई नजरे बद के। इसके लिए अनदेखा निजाम है। वह अनदेखा निजाम अर्शी निजाम है। वह फर्शी निजाम नहीं चल सकेगा, वो अर्शी निजाम है। उस अर्शी निजाम के लिए आपने क्या सोचा? अगर ना सोचा, अगर इस पे तवज्जो ना की, देखें जिसको गरज होती है ना, जिसको तलब होती है, जिसको गरज होती है और तलब होती है, और जिसको गरज और तलब होती है वो पहले बैठता है, वो पहले आता है। जिसको भूख होती है वो हाथ में कटोरा लेके लाइन में पहले खड़ा होता है। जिसको गरज नहीं होती, जिसको तलब नहीं होती, उसको पर्चियां दे के कमरों से निकालना पड़ता है, कुर्सियां देनी पड़ती हैं, और वो कहता है मैं तुम्हारा वीआईपी मेहमान हूं। उसको गरज नहीं है, वो नादान है, उसे होश नहीं है कि उसके ऊपर हुआ क्या पड़ा है, उसके साथ हुआ क्या पड़ा है, और उसकी नस्लों के साथ क्या हो रहा है, आंखों से देख रहा है। और उसके बाद उसको जरूरत नहीं है इन मजालिस की, इन मुबारक मजमू की, इन बरकत वाले निजाम की, उसको जरूरत नहीं है। वो नादान है, वो अपने साथ ज्यादती और जुल्म कर रहा है, वो अपने साथ ज्यादती और जुल्म कर रहा है। कहां से निजाम लाएंगे हिफाजत का? लुट जाएंगे। आपने उरूज को देखा, बड़े बड़े उरूज की कहानियां सुनी, और उनका जवाल नहीं देखा बल्कि इबरत का जवाल देखा। मेरे रब ने अगर बलाएं भेजी हैं तो आप उसका साथ इलाज भी दिया है। मेरे रब ने अगर बलाएं भेजी हैं साथ उसकी तदबीर भी दी है। मेरे रब ने अगर बलाएं भेजी हैं साथ उसका रास्ता भी दिया है। अगर कोई लेने वाला ना हो और अपने आप को खुद कहे आओ मुझे बर्बाद करो, तो उसका क्या हल है? कैसे बचे इससे? 3 चीजें बताता हूं, और ये 3 चीजें मेरी जिंदगी का हिस्सा है, निचोड़ है, याद रखिएगा। मुझे अफसोस इस बात का है कि हमारे अंदर तलब सच्ची नहीं है, तड़प सच्ची नहीं है। जिसके अंदर तलब और तड़प होती है, जो कहता है ये मेरी जरूरत है, उसको बुलाया नहीं जाता, उसके लिए बंदे नहीं भेजे जाते। हां, याद रखिएगा, बेतलब को रब कभी नहीं देता। अबू जहल बेतलब साथ रहा, हजरते उवैस करनी तलब वाले थे, देखा नहीं कहां यमन में, वहीं तड़पते रहे। रब ने अबू जहल को गाली बना दिया और ख्वाजा उवैस करनी को इज्जत का ताज पहना दिया। अल्लाह के यहां तलब है, करीब रह के तलब में, दीवार के साथ दीवार है, बेतलब है, रब महरूम कर देगा। अल्लाह कहेगा जा, मुझे जरूरत नहीं है, तुझे मेरी जरूरत नहीं है तो मुझे भी तेरी जरूरत नहीं है। और वैस करनी तलब वाले थे, रब ने अता कर दिया, रब ने दिखा दिया। याद रखिएगा, अपनी तलब को जिंदा रखें, अपनी तलब को बेदार रखें, और कभी यह ना देखें कौन बात कर रहा है। 2 टके का आदमी है, ये देखना बात किसकी है। मैं मिरासी हूं कमली वाले के दर का, दरे मुस्तफा का, मुझे ना देखना। मैं डाकिया हूं, मुझे ना देखना, अपनी डाक देख लेना। क्या इस पे आपका नाम लिखा हुआ है? मेरे पैगाम को, मेरी आवाज को ना देखना। मैं किसका पैगाम सुना रहा हूं, मैं किसका सफीर हूं, मैं किसका गुलाम हूं।
बेतलब जिंदगी, साथ रह के भी महरूम रह जाएगा। उन्हें पता है यहां से ठीक होके जाएंगे, नहीं होते। दुनिया पागल है, ऐसी आती है। अल्लाह के खजानों से मिलता है, अल्लाह के नाम की बरकत से मिलता है। मैं कौन हूं, मैं कौन हूं? आए फिर मैं 3 चीजें देता हूं आपको, 3 चीजें। पहली चीज ये है, पहली चीज ये जो जिन्नाती शैतानी चीजें हैं, जिन्नाती चीजें हैं, इनको हदिया देते रहें, हदिया देते रहें, गोश्त की शक्ल में या अपनी खाई हुई हड्डियों की शक्ल में। अल्लाह के हबीब ने फरमाया, मेरे आका ने, इन हड्डियों को फिर से गोश्त लगता है, गोश्त नहीं ग़िज़ा लगती है। अल्फाज जो हैं उनकी ग़िज़ा लगती है और अल्लाह उनको खिलाता है। एक तो इनको ग़िज़ा देते रहें गोश्त की शक्ल में, इन हड्डियों की शक्ल में, या कोई गोश्त के टुकड़े, छींचड़े या कोई चील गोश्त, इस तरह की ये चीजें देते रहा करें, जरूर दिया करें। एक दूसरी, जब भी एक दूसरे को देखें और शीशे में अपने आप को देखें और अपनी महबूब चीज को देखें और बार बार देखें तो फौरन कहे बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। पढ़े मेरे साथ, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला। अपनी जिंदगी का मामूल बना लें, नजर बद टूट जाती है। मुझे एक साहब ने कहा कि एक हमारे इलाके में आदमी था, उसकी नजर बद मशहूर थी। वो चैलेंज के साथ आया, सुनाया कि तेरा पीर दुआएं बताता है, वजीफे बताता है, आ फिर मेरी नजर का भी तोड़ तेरे पास है। चैलेंज के साथ आया, मुझे खुद कहने लगा। मैंने उसको सुना ना कि आ रहा है, कहा मैंने ये पढ़ना शुरू कर दिया। उसने आके कहा क्या चीज तुड़वानी है? चैलेंज के साथ, बाजू, अपनी गर्दन, पसली, सामने पड़ा हुआ घड़ा, दीवार, टारगेट, चैलेंज। गाय मरवानी है, भैंस, बकरी, बोल। मैंने कहा जो जरा चिल चाहे वार कर। कहा सोच ले, कर वार। कहा मैंने उसको ऐसे देखा और बिस्मिल्लाह माश दिल में पढ़ रहा हूं, और उसने अपनी ताकत की नजर से देखा, कुछ नहीं हुआ। फिर ताकत की नजर से देखा, कुछ नहीं हुआ। फिर ताकत, ऐसे कहने लगा। मैंने कहा ना कर, आंखें बाहर निकल आएंगी जो मैं पढ़ रहा हूं। कहा उसने अपनी ताकत आजमाई। तुझे तेरी अदा पसंद, मुझे मेरी अदा पसंद, तुझे खुद ही पसंद, मुझे खुदा पसंद। उसने कहा चैलेंज भी आया, मुझे खुद बताया उसने। बोल कौन सी चीज तोड़वानी है? तेरा पीर वो वजीफे बताता है। और उससे लोग डरते थे और उसकी खिदमत करते थे और उसकी माफियां। अच्छा जनाब, जिसके पास चला जाता तो उसकी नाजायज मान लेते थे, अगर ना मानी बर्बाद कर देगा। इसकी नजर के अंदर 2 धारी तलवार है। मेरे पास चैलेंज करके क्या तोड़ूं, क्या बर्बाद करूं? मैंने कहा जो तेरा दिल चाहे कर। और कहा मैंने भी सख्त जलाल और तवज्जो के अंदर, ऐसे तसव्वुर के अंदर पढ़ना शुरू कर दिया उसको देख कैसे। हा मेरी ताकत ने, मेरी रब की ताकत ने, इस दुआ ने उसकी शैतानी ताकत और नजर बद को तोड़ के रख दिया। और अगली बात सुने, उसके बाद उसकी नजर खत्म हो गई, सल्ब हो गई, सल्ब हो गई, छिन गई, छिन गई, छिन गई, छिन गई। बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हाँ, कई लोगों ने मुझे बताया कि हमने जिन्नात को हदिये देने शुरू किए और जिन्नात को माल चीजें देनी शुरू की, और जिन्नात ने जो है हमारे साथ फिर कहना शुरू कर दिया कानों में आके, आप हमें इतना कुछ देते हैं, आप इतना माल देते हैं, इतनी चीजें देते हैं, हमें आप शर्म आती है, हया आती है, हम आपको नुकसान पहुंचाए, हमें फलां ने आपके ऊपर मुसल्लत किया था और हम उसके ऊपर पलट कर जा रहे हैं। एक हदिये दें उन्हें, गोश्त, हड्डियां, छींचड़े, ये चीजें, चील कवों को डाल दें,
बिल्लियों को डाल दे, हदिया दे। दूसरी चीज बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और तीसरी चीज जो है ना, तीसरी चीज सदका, माल का, माल का सदका और गोश्त का सदका। उसका वाकया भी सुन ले। ये शुजाबाद का वाकया है। मुल्तान के साथ एक शुजाबाद, नवाब शुजाउद्दौला होते थे, उनके नाम पे शुजाबाद है। लगता है मेरा तसव्वुर करके आप मसनून दुआएं, हिफाजत वाले अमाल, तस्बीहात, 6 बिस्मिल्लाह, 5 सूरतें नहीं पढ़ रहे। चलो मर्जी है, मेरी तरफ से वफा होगी। तू जफा की हद कर, मैं वफा की हद करूं। तो अपनी ताकत आजमा, मैं अपनी ताकत आजमाऊं। तुझे तेरी अदा पसंद बेवफा की, मुझे मेरी अदा पसंद वफा की। चल जा। तो वो एक कत्ल के मुकदमे में चला गया, कत्ल नहीं किया था, बाकी छूट के, यह गरीब था। सारा मलबा इसी के गले में फंदा आया 302 में, हद तक इसको फांसी की सजा हो गई। दिनों का इंतजार हो रहा, वो दिन भी आ गया जिसकी सुबह इसको फांसी होनी थी। और मुलाकाती आ रहे हैं मुलाकात करने के लिए। माँ बूढ़ी थी, आई, अम्मा रोई कि बेटा तू ही एक बेटा था सहा। लगा अम्मा तेरी को, अम्मा पूछने लगी तेरी कोई वसीयत? मेरे अम्मा, मेरी वो वच्छी थी ना जो गाय को, बिछिया को मैंने पाला था, वो खड़ी है, वो मैं कुर्बानी कर दो, खैरात कर दो। अब मैं तो रहा नहीं, तो मैंने तो उसको गाय, फिर उसको पाला था शौक से, मेरी गाय होगी, फिर दूध पीऊंगा, फिर उसके बच्चे होंगे वगैरह। माँ ने कहा बेटा अगर तू नहीं रहा तो मैं भी उसको। माँ ने जाते ही आखिरी मुलाकात की और जाते ही उसको ज़बह करा के गोश्त गरीबों में तकसीम करा दिया, उसको खैरात कर दिया। सुबह जब तख्तेदार पे उसको चढ़ाया, वक्त मुकर्ररा के बाद जब उसको उतारा तो वो जिंदा था, उसकी गर्दन खिंच चुकी थी। एक वक्त मुकर्रर होता है, उस देखा जाता है, उसको फंदे से निकाल के अस्पताल में कई दिनों के बाद होश आया, फिर वो ठीक हो गया। गर्दन उसकी खिंच के बहुत लंबी, आंखें बाहर निकली हुई, बाकी उसकी सेहत ठीक हो गई। और दूर से वो नजर आता था, इतनी लंबी गर्दन, इतनी निकली हुई आंखें, और वो साल साल जिंदा रहा। उससे पूछा तू कैसे जिंदा रहा? कहा जब मेरे गले में फंदा, पीछे हाथ मेरे बंधे हुए, पांव बंधे हुए, गले में फंदा डाला, जब फंदा डाला ना तो मेरे पांव के नीचे वच्छी के सींग आ गए, ऐसे मैं खड़ा हो गया। नीचे सींग आए और मेरे पांव उसके ऊपर ऐसे टिक गए और मैं उसके ऊपर खड़ा रहा वक्त मुकर्ररा। और आपने आके मुझे उतार लिया, मैं बेहोश था, लेकिन मुझे एहसास था कि मैं अपनी वच्छिया जो गाय की, उसके सींगों पे खड़ा हुआ हूं। एक तो गोश्त, छिछड़े,